Assalamu alaikum रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय नेम इज़ डॉक्टर ज़ैनब अरूफ एंड आई एम फिजियोथेरेपिस्ट। आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल हज की आयत नंबर 11 से लेकर आयत नंबर 16 तक। आज का लेक्चर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। आज का लेक्चर मुनाफिकीन के लिए है और अल्लाह ताला उन मुनाफिकीन की निशानियाँ बताते हैं कि वो किस तरह के होते हैं। हम लोगों में हम भी क्या मुनाफिक हैं कि नहीं, ये हमारे अंदर मौजूद लोग कितने जो मुनाफिकत कर रहे हैं और उन्हें पता ही नहीं है, और मुनाफिकीन की क्या निशानियाँ हैं, ये किस किस्म के लोग होते हैं और अल्लाह ताला इनके बारे में क्या फिर पुकारते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करते हैं आयत नंबर 11 से। तो अल्लाह ताला यहाँ पे फरमाते हैं मुशरिकीन के बारे में। हमने पहले पढ़ा था कि मुशरिकीन बगैर इल्म के झगड़ा करते हैं, इनके पास ना कोई दलील है, फिर भी ये क़यामत के आने पे झगड़ा करते हैं, दोबारा ज़िंदगी आने पे दोबारा ज़िंदगी होगी कि नहीं उस पर झगड़ा करते हैं। इनको इस चीज़ पे इल्म भी नहीं है। और आज के लेक्चर में मुनाफिकीन के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ मुनाफिकीन का जिक्र है कि जो ये कि जो ना मुसलमान है और ना ही मुशरिकीन है, उनके दरमियानी है। और ये ग्रोह क्या करता है, जहाँ पे फ़ायदा उनको अपना नज़र आता है उस तरफ को हो जाता है, इनके दिलों पे ईमान पहुँचा ही नहीं। क्योंकि अल्लाह ताला हमें बार बार कहते हैं कि तुम पूरे के पूरे ईमान में दाखिल हो जाओ, और ये पूरे के पूरा ईमान में दाखिल होने का टेस्ट अल्लाह ताला आजमाइशों से करते हैं। जब हम आजमाइश का सब्र के साथ और जब अल्लाह कुछ दे तो हम शुक्र के साथ अल्लाह ताला की दिए का शुक्र करते हैं, तो अल्लाह ताला हम पे रहमतें और बढ़ाते हैं। ये हमारी आजमाइश होती है कि क्या हम सच में पूरे के पूरे दीन में शामिल हैं। लेकिन जो मुनाफिकीन होते हैं, जब इनका मुश्किल वक्त आती है तो ये लड़खड़ा जाते हैं और ये मायूस हो जाते हैं। हम में से देखें कितने लोग हैं जब उन पर मुश्किल वक्त आता है सब्र की बजाय मायूसियाँ करने लगते हैं और कहने लगते हैं कि पता नहीं हमारे ऊपर वक्त आना ही नहीं, अच्छा अल्लाह माफ़ कर। तो अल्लाह ताला के ऐसे लोगों को कहते हैं कि फिर जाओ तुम किसी और से ले आओ अगर तुम लेकर आ सकते हो। तो हम यही तो है कि दीन को हम इबादत तो बहुत करते हैं, लेकिन हम किनारे पे इबादत करते हैं। एकदम से हमारा कोई बुरा वक्त आया, हमारा दीन लड़खड़ा जाता है, तो थोड़ी सी मुश्किल में हम लड़खड़ा जाते हैं। ये क्यों इनका दीन ऐसा जो लड़खड़ा जाता है? क्योंकि इनके दीन में संजीदगी नहीं है। ये इनकी सारी संजीदगी दुनिया के लिए है, कि दुनियावी फ़ायदे की तरफ इनका ध्यान है। तो जब ये होता क्यों? क्योंकि इनको दिलचस्पी ही नहीं है दीन में। जब दिलचस्पी नहीं है तो उन्होंने अपना दुनिया के फ़ायदे में दिलचस्पी रखी है, तो उनको जहाँ से फ़ायदा मिला दीन में फ़ायदा मिला दीन में आ गए, अब दुनिया में फ़ायदा मिला दुनिया में चले गए। अल्लाह माफ़ करे, हमारी मिसाल ही ले लें। हमें जो चीज़ मतलब अक्सर मियाँ बीवी एक दूसरे को, या हम ये बहन भाई, या वैसे दूसरों के ऊपर कोई मामला डालना हो ना कि आप यहाँ गलत हैं, तो दीन की पकड़ की बात लाएंगे और कहेंगे कि आप यहाँ गलत हैं। या चार, जैसे कि एग्जाम्पल है कि जैसे 4 शादियाँ हैं, मत इसको तो बहुत भाग भाग के आगे से पकड़ते हैं कि 4 शादियाँ जायज़ हैं। मतलब जो चीज़ें दीन में उनके लिए आसानी लग रही है वो कर लेंगे, बाद में जब दीन जो दुनिया में फ़ायदा लगे, कि जैसे अब कोई फंक्शन आ गया, अब वो पार्टी आ गई, अब उनको है कि मैं पार्टी कर लूँ या नहीं, या कोई ऐसा मतलब वाहियात इवेंट आ गया जो नहीं करना चाहिए इस्लाम के मुताबिक, तो वहाँ पे कहते हैं कोई नहीं, कर लेते हैं कोई नहीं, तो ये दुनिया की तरफ हो जाते हैं। तो ये हमारी एग्जाम्पल दी हैं कि हम जब दिल करता है दीन को अपना लेते हैं और जब दिल करता है दीन को छोड़ देते हैं। तो अल्लाह माफ़ करे, यही मुनाफिकों की निशानी है। अल्लाह ताला हमें दीन को पूरी तरह अमल करने की तौफीक दे, आमीन आमीन आमीन। तो ये ऐसा है क्या, इसकी दीन में दिलचस्पी नहीं है, दीन इसकी पूरी तरह गया ही नहीं है, इसका सारी एनर्जी दुनियावी फ़ायदों के लिए है। तो ज़ाहरी तौर पे तो ये दीन का है, लेकिन अमली तौर पे ये मुशरिकीन के काम करता है, तो फिर ये मुनाफिक ही हुआ, जैसे कि मैंने पहले आपको एग्जांपल दी। और दुनिया की ऐसा इंसान दुनिया और आखिरत में खसारे में, और ये खसारा पा रहा है दुनिया आखिरत की। और ये लोग जो अल्लाह के सिवाय पुकारते हैं, मतलब चाहे बुतों को पुकारते चाहे इंसानों को पुकारते, अल्लाह के सिवा जिसको भी पुकारोगे वो दात अल्लाह के सिवा हुई। क्योंकि यहाँ यफ़जूल हुआ है जिसका मतलब पुकारना, तो यहाँ दुआ तलब करना के मतलब है, तो मदद तलब करना। तो अल्लाह ताला से ये ऐसी दुआ तलब करना, ये चीज़ सिर्फ अल्लाह के लिए है। अगर हम किसी कब्र से जाके दुआएं तलब कर रहे हैं, या किसी दरबार पे जाके दुआएं तलब कर रहे हैं, या किसी सहाबा से कह रहे हैं, कि जैसे शिया लोगों ने भी गलती कहाँ है कि उन्होंने दीन में इतनी एक्सेसिव हो चुके हैं कि इनको पता ही नहीं है कि अल्लाह से मांगना है। ये है
مانگتے ہیں مولا علی ہمیں یہ دیں، مولا علی ہمیں یہ دیں. کیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کی کوئی کچھ دے سکتے ہیں؟ وہ تو خود اللہ سے مانگتے تھے، اللہ انہیں دیتا تھا. اللہ کے دیے ہوئے پہ ہر انسان چلتا ہے. نبی اللہ کے دیے پہ چلتے تو صحابہ کرام بھی تو اللہ کے دیے پہ چلتے. مولا علی کیسے تم لوگوں کو کچھ دے سکتے؟ وہ تو صحابہ کرام ہے نا، وہ تو اللہ کے برگزیدہ بندے تھے اور بہت ہی پہنچے ہوئے تھے ماشاءاللہ. اور ہم بھی ان کو اتنا ہی مانتے ہیں. وہ علی سے جس سے محبت نہیں، اس کو دین نہیں پورا نہیں ہم سمجھتے. تو یہ نہیں ہے کہ ہم ان سے محبت نہیں کرتے، لیکن جو چیز شرک ہے وہ شرک ہے. اگر آپ مولا علی سے دعائیں مانگ رہے ہیں تو پھر یہ جائز ہی نہیں ہے. دعا صرف اللہ کی ذات سے ہے، نبی سے بھی نہیں مانگی جا سکتی. تو آپ اگر کیا نام ہے صحابہ کرام سے بھی دعائیں مانگتے تو غلط ہے. مردے انسان کسی کا نہیں یہ فائدہ نہیں دے سکتے. تو ایسے لوگ جو کسی کا نہ فائدہ دیتے ہیں نہ نقصان دیتے ہیں، تم ان سے دعائیں مانگتے ہو تو تم بہت دور کی کیا نام ہے گمراہی میں ہو. ہاں اگر کوئی ایسی چیز ہے جس سے میں کچھ فائدہ ہو رہا ہے، جیسے کسی سے کہتے ہیں دعا کرا دو، تو یہ کچھ گمراہی ہوگی. لیکن اگر ہے تم پوری کی پوری اگلے پہ دعائیں وہ کیا نام ہے اگلے کو اپنے شرک کی کرنے لگ گئے تو تم دور کی گمراہی میں. کتنا برا دوست اور ساتھی تم نے کر لیا. آج کل کے کیا ہے کہ پیر مرید بنائے ہوئے، طالب اور مطلوب دونوں ہی تو اللہ کے بندے ہیں. تو تم کس کو طالب بنا کے بیٹھے؟ وہ بھی تو اللہ سے مانگتا ہے، اس کے پاس خود اپنا کچھ ہے. اگر اللہ آج اس سے سب کچھ چھین لے تو کیا اس کے پاس کچھ ہوگا؟ تو ایمان والے اگر سنت کے مطابق زندگی گزاریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو باغات دیں گے. جنت کے وعدے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے. پھر آگے یہاں پہ بہت ہی تھوڑی لینتھی سی کرٹیکل سی آیت ہے. وہ یہ کہ جو کوئی سمجھتا ہے اللہ کی مدد نہیں کرے گا، مطلب یہاں پہ محاورت ہے کہ جو اس کو سمجھتا ہے کہ اللہ مدد نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ رسی دراز کرے آسمان کی طرف اور پھر اس کے لیے کوئی تدبیر کرے، یہاں پھر واپس لے لے. اور دیکھیں کیا اس کو جو اس کو غصہ دلاتی ہے اس کی مطلب کیا فرق پڑا، اس کی تدبیر ہوئی. مطلب یہ ایک محاورتاً بات ہے، یہ سمجھنے والی آیت ہے. اصل میں اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ اللہ جب ان پہ مشکل وقت آتا ہے تو جو جب دیکھیں بازو کا دیکھیں آزمائش کا اور صبر کا وقت بہت لمبا لگتا ہے، چاہے 10 منٹ کا کیوں نہ ہو، 10 دن کا کیوں نہ ہو، وہ 10 دن گزریں گے ہی نہیں. تو آزمائش کا جو وقت ہوتا ہے نا یہ بڑا کٹھن ہوتا ہے. اس وقت اگر کہیں کہ نہیں میرا وقت گزر نہیں رہا، میرے ساتھ اچھا نہیں کر رہا، اللہ تعالیٰ میری مدد ہی نہیں کر رہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو کہتے ہیں کہ جاؤ آسمان پہ رسی ڈالو اور تو کوئی تدبیر کرو. دیکھو کوئی ایسی تدبیر ہوئی جس سے تمہیں ریلیف پہنچا. تو خدا مایوس لوگ دوسروں کو مطلب شریک ٹھہراتے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ رسی دراز کر لیں. جو مجھ سے میرے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں نا وہ رسی دراز کر لیں تو پھر بھی آسمان سے کوئی ان کو نہ اگر دیکھیں ان کو ریلیف مل رہا ہے، کوئی ان کے سٹریس میں کمی یا میں غصہ دلاتی کا مطلب ہے کہ کوئی ان کو جو چیز پریشان کر رہی ہے کیا اس کو فرق پڑا؟ اللہ کو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اگر یہ لوگ دین کو اس طرح دباؤ برباد کر رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ تو تمہیں سزا دے دیں گے، اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ تم دین میں جس طرح کی تباہیاں مچا رہے ہو. لیکن انسانی فطرت کا خلا ہے کہ جب تک وہ اللہ کی ذکر نہیں کرے گا، اللہ سے محبت نہیں کرے گا، اس کے دل کو سکون نہیں ملتا. آج کل بہت لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں ہمارے لیے دعا کریں ہمارے دل کے سکون کے لیے. اب قرآن پڑھنا شروع کریں، قرآن کی تفسیر پڑھنا شروع کریں، روز ڈیلی اللہ تعالیٰ کا کیا پیغام آ جائے سننا شروع کریں. آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کی محبت ایک کریٹ ہو جائے گی، آپ کے دل میں خود بخود سکون کریٹ ہونے گی، کیونکہ یہ انسانی فطرت ہے. یہ خلا ایمان سے ہی پورا ہوگا اور یہ اسی کی ذات کی ذکر سے ہی پورا ہوگا. تو جو ذکر سے منہ موڑتے تو ان کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے. جب اللہ دنیا میں ہی مدد کر سکتا ہے، مدد کرنے والی ذات صرف دنیا میں اللہ ہی ہے، تو پھر آخرت میں بھی وہی ہے. اس لیے دنیا میں ہمیشہ اللہ سے مدد طلب کریں اور مشکل وقت میں بھی صرف اللہ کے بنائے ہوئے طریقوں کے مطابق صبر کریں. اور کیونکہ اس دن جب پکارا جائے گا اس دن بھی کوئی جواب نہیں آئے گا ان بتوں سے، ان شریکوں سے. صرف اللہ کی ذات اس دن تمہاری مدد کرے گی قیامت کے دن. تو خدا را اللہ سے مانگو اور اللہ سے ہی محبت کرو اور اللہ سے ہی اپنی ضروریات پوری کرو. اور اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، جسے چاہتا ہے بھٹکا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں میں کر دے، ہمیں دین کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے، دین سیکھنے کی، سکھانے کی، آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاک اللہ.